Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Zakari Muhammad Qasim Ilmi from Al Furqanul Hakim Academy, लाहौर पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ. My dear students, my dear viewers and my dear respected teachers and friends. दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही अहम है इस लिहाज से कि कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि स्टूडेंट कैसे हासिल किया जाए, क्या तरीक़ाकार है, और मैं 1 साल से, मैं 2 साल से स्टूडेंट तलाश कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो हम कैसे तलाश करें. तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि आप किन किन ज़राए से आप स्टूडेंट हासिल कर सकते हैं. नंबर 1, अगर आपने जॉब करनी है तो 2 वेबसाइट हैं जो मैं जानता हूँ, वहाँ पर बेशुमार आपको ट्यूशन्स मिलेंगी. एक तो है teacheron.com, teacheron.com, एक तो ये है, और दूसरी है qtutor.com. ये 2 वेबसाइट हैं, यहाँ पर आपको बेशुमार ट्यूशन्स आपको मिल सकती हैं. लेकिन जो पहले वाली जो मैंने आपको बताई है टीचर ऑन, इस पर आपको कॉइन खरीदने पड़ेंगे, बाय करने पड़ेंगे. वो क्या तरीकाकार है वो आप वहाँ पर वेबसाइट से या उनको मेल करके आप पूछ सकते हैं क्या तरीकाकार होगा. मेरा काम था आपको अवेयरनेस दे देनी, बता देना कि यहाँ अप्लाई करें. और तीसरी वेबसाइट जो है वो है फाइवर पे जाके आपने अपनी गिग बनानी होती है, पैकेजेस आपने बनाने होते हैं, डिफाइन करने होते हैं. तो वो तरीका ये है कि आप फाइवर पे जाकर आप ऑनलाइन कुरान, ठीक है, टीचिंग के हवाले से काफ़ी ज़्यादा लोग आपको मिल जाएंगे जहाँ पर उन्होंने अपनी गिग्स बनाई होगी और तरीकाकार भी बीच में है मेंशन, वो आपको वहाँ से पता चल जाएगा. या दूसरा तरीका ये है कि आप यूट्यूब पे जाएं और वहाँ पर लिखें कि हम फाइवर पर गिग कैसे क्रिएट करें, ठीक है, कैसे बनाएं, तो बेशुमार आपको उससे रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएंगी. तो आप वो देख लें तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा. तो दोस्तों, सिर्फ अभी तक मैंने 3 वेबसाइट आपको बताई हैं, 3 वेबसाइट्स. नंबर 1 टीचर ऑन, नंबर 2 qtutor एंड नंबर 3 फाइवर. वहाँ पर जाइएगा फाइवर पे, ठीक है, और अपनी गिग बनाएं और काम शुरू करें. इंशाल्लाह आपको बेशुमार ट्यूशन्स आपको वहाँ से मिल जाएंगी. पिछली वीडियो में मैंने आपको टेक्निक दी थी, ट्रिक्स और टिप्स वगैरह दी थी कि आपने बच्चे को कैसे हैंडल करना है, कैसे आपने उनको टीच करना है. ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी. तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक रिक्वेस्ट करने वाला हूँ कि दोस्तों, जब आप पाकिस्तान से बाहर किसी भी मुमालिक में आप टीच करें तो प्लीज़ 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 आप अपने मुल्क और अपनी सिटी और अपने नाम के ऊपर आपने पॉइंट आउट किसी को करने नहीं देना, और कोई ऐसी आपने हरकत नहीं करनी जिससे बाहर के लोग आप पर उंगली उठाएं कि फलां बिन फलां पाकिस्तान, लाहौर से जिसका ताल्लुक था, या फैसलाबाद, कराची, मुल्तान, सरगोदा, सियालकोट और बहुत सारे सिटी जो हैं, तो उन्होंने हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया. आपने अपने मुल्क पाकिस्तान की इज्जत आपके इस अंडर द टिप ऑफ योर टंग, इसके नीचे छुपी हुई है. आपने अपने पाकिस्तान का नाम डुबोना नहीं है, ऊंचा करना है अच्छाई के कामों के अंदर, ठीक है. किसी के साथ बेईमानी नहीं करनी, किसी को धोखा नहीं देना. याद रखें, धोखा बहुत वफादार है और जहां से दिया जाता है वहां वापस लौटकर ज़रूर आता है. तो फिर जब आपके साथ होगा तो हो सकता है आप बर्दाश्त न कर सकें, ठीक है. तो दोस्तों, आप कोशिश करें आप अपने हाथ और ज़ुबान से दूसरों को फ़ायदा पहुंचाएं, और सबसे अच्छा मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे. ये हदीस मुबारका भी है. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी. ये मुख्तसर सी छोटी सी वीडियो मैं बना रहा हूँ सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए कि देखिए, मेरा पाकिस्तान मेरी पहचान है, मेरी आन है, मेरी शान है.
اور اس کی عزت جو ہے وہ آپ کی اس زبان کے نیچے چھپی ہوئی ہے، آپ کے اخلاق کے اندر چھپی ہوئی ہے، آپ کا جو بیہیویئر ہے پوزیٹیو بیہیویئر آپ کا، اور جو آپ نے پرومس کیا ہے وہ پورا کیا ہے، جو آپ نے بات کی ہے پوری کی ہے، تو یقین مانے آپ کی تو عزت ہوگی، آپ کے ملک پاکستان کی بھی عزت ہوگی۔ تو یاد رکھیں جب آپ کسی کو ایک طرف پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یوں انگلی کا اشارہ کرتے ہیں، تو یاد رکھیں یہ دیکھیں یہ تینوں آپ کی طرف بھی آ رہی ہوتی ہیں، آپ ایسے کرتے ہیں نا کسی کی طرف، تو یہ تینوں آپ کی طرف بھی آ رہی ہوتی ہیں، تو آپ نے اپنے اخلاق کا دامن نہیں چھوڑنا، بہترین آپ اخلاق کے مالک ہونے چاہیے، آپ اپنے اخلاق کی وجہ سے بیہیویئر وائز، کریکٹر وائز، کردار وائز آپ اتنے اچھے انسان ہوں کہ لوگ آپ سے بات کرنا پسند کریں۔ چلیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتا کے پھر میں اجازت چاہوں گا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے حکم آ گیا، آپ نے اعلان نبوت کرنا تھا، تو صفا کے مقام پر آپ نے ایک پہاڑی پہ کھڑے ہو کر لوگوں کو مخاطب کیا اور کہا کہ اے لوگو آپ نے مجھے اپنی زندگی میں کیسا پایا؟ تو سبھی لوگ جو تھے مسلمان نہیں تھے، وہاں پر غیر مسلم تھے، یہود و نصارہ تھے، بدھ مت تھے، مشرک تھے، کافر تھے، سبھی نے با یک وقت پتہ کیا کہا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو صادق اور امین پایا، ٹھیک ہے، آپ نے 40 سال ان میں گزارے، اور اللہ قرآن میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتا ہے بار بار کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے پیارے محبوب، آپ پریشان نہ ہوں، یہ آپ کو اپنے بچوں سے زیادہ سٹڈی کرتے ہیں، آپ کے بارے میں جانتے ہیں، تو یہ لوگوں نے آپ کو صادق اور امین پایا۔ یقین مانے کوئی دشمن آپ کی تعریف کرے تو وہ مزہ آتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی معجزہ نہیں دکھایا، ٹھیک ہے نا؟ جتنے بھی انبیاء کرام ہیں انہوں نے معجزات دکھائے تھے، ید بیضہ تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوڑ جو بندہ ہوتا تھا جس کے اوپر کوڑ چلا ہوتا تھا، سکین خراب ہوتی تھی، ہاتھ پھیرتے تھے، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ ان کو شفا دے دیتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے بھی معجزات تھے، ٹھیک ہے، اللہ کے نبی کے بھی معجزات تھے کہ اللہ کے نبی نے مشرق اور مغرب کی طرف جو چاند کے 2 ٹکڑے کر دیے تھے، ٹھیک ہے نا؟ یہاں پر کوئی معجزہ نہیں دکھایا تھا، اللہ کے نبی نے کردار سازی کر کے دکھائی، ٹھیک ہے، ان میں رہ کر ایمانداری سے کام کیا، اور اگر آپ نے ٹریڈ کی ہے، یقیناً آپ نے ٹریڈ کی ہے، تو وہاں پر بھی آپ نے ایمانداری کے ساتھ ٹریڈ کی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اصل چیز ہے کردار سازی، ٹھیک ہے نا؟ ہمارا کردار بہت بلند ہونا چاہیے، ہم کن کے امتی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ہم کن کے امتی ہیں؟ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ٹھیک ہے نا؟ جو خاتم النبیین ہیں، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، تو ہم آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو دوستو اللہ کے نبی نے جو کردار سازی بہترین نمونہ ہے آپ کی زندگی ہمارے لیے، تو اپنانا چاہیے، سیرت پاک پڑھنی چاہیے، اور ہمارا اخلاق بہت اچھا ہونا چاہیے، اور یاد رکھیں اللہ پاک کی ایک صفت ہے پردہ پوشی۔ ہم دن میں کتنے زیادہ گناہ کرتے ہیں، وہ غفور و رحیم ہے اور ہمیں معاف کرتا جاتا ہے اور ہماری رسی کو ڈھیلا چھوڑتا جاتا ہے۔ ہم دن میں نہ جانے کتنے ارادتاً اور غیر ارادی طور پر ہم کتنے گناہ کرتے ہیں، وہ غفور و رحیم ہے، وہ معاف کر دیتا ہے۔ تو اے لوگو، اے دوستو، اگر آپ کسی بھائی کے اندر تھوڑی بہت کوئی خامی دیکھیں، ٹھیک ہے، تو بڑے احسن طریقے سے پیار اور محبت سے آپ ان کو سمجھا دیں۔ دیکھیں اکثر جو ہے کہ ہم لوگ کرتے کیا ہیں کہ ایک وائٹ بورڈ ہے نا، وائٹ بورڈ، اس کے اندر ایک ڈاٹ لگا وہ ہمیں نظر آ جائے گا، لیکن اس کے ارد گرد سراؤنڈنگ میں کتنی جگہ خالی ہے، ایمٹی ہے، وہ خالی جو سپیس ہے وہ ہمیں نظر نہیں آئے گی، لیکن ایک ڈاٹ نظر آ جائے گا۔ مراد یہاں پر یہ ہے کہ اس بندے کو جس کے اوپر آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، تو ذرا غور کیجئے کہ یار وہ بندہ کردار وائز کیسا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر اس سے کوئی غیر ارادی طور پہ کوئی غلطی ہوگی ہے تو درگزر کریں، معاف کر دیں۔ غفور الرحیم اللہ پاک کی ایک صفت ہے، وہ اپنے بندے کو معاف کرتا ہے، تو آپ اس کے بندے ہیں تو آپ کیوں نہیں؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اللہ پاک کی اس صفت کو اپنانا چاہیے کہ وہ پردہ پوشی بھی کرتا ہے اور معاف کرنے والا بھی ہے، تو ہمیں بھی معاف کرنا چاہیے۔ اچھا، تو
दोस्तों एक और चीज हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने एक पैरामीटर दिया है इंसान की जिंदगी के बारे में कि सबसे अच्छा मुसलमान वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। ठीक है ना, कितना प्यारा पैरामीटर है कि आपकी जुबान से और हाथ से दूसरों को नुकसान नहीं होना चाहिए। ठीक है ना, ये अपना लें तो लाइफ के अंदर, जिंदगी के अंदर, मुआशरे के अंदर फसाद और परेशानियां दूर हो जाएं। ठीक है ना, दंगा और फसाद खत्म हो जाए। दूसरा एक और चीज है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूब एक बहुत ही प्यारा एक हमें पैरामीटर दिया है कि यार लोगों वो लोग सबसे बेहतरीन हैं वो कौन से लोग जो तकवा और परहेजगारी इख्तियार करते हैं। मक्का फतह के बाद अल्लाह के नबी ने क्या किया कि ऐ लोगों, तुम में मैं दो चीजें छोड़े जा रहा हूं। ठीक है ना, एक है कुरान और एक क्या है, मेरी सुन्नत, यानी अहले बैत से मोहब्बत। तो अहले बैत से मोहब्बत से मुराद है कि ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है। ठीक है ना, अपने अहले बैत के साथ अपने घर वालों से मोहब्बत। ठीक है ना, आपने फरमाई है, हमें तलकीन भी दी है, हमें बताया भी है, तरीका भी बताया है। तो तुम में दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक है कुरान और दूसरी क्या है, अहले बैत की मोहब्बत यानी कि सुन्नत। ठीक है, या सुन्नत कह लें या अहले बैत की मोहब्बत कह लें, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत की है घर वालों से, तो ये सुन्नत ही हुई ना। तो लिहाजा दोस्तों ये बहुत अहम बातें मैंने की हैं। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अगर मुझसे कोई गलती कोताही होगी हो बोलने में, अल्फाजों के चुनाव में, तो ए मेरे पाक परवरदिगार आलम मुझे मुआफ़ कर दे और मुझे सही पढ़ने और पढ़ाने की तौफीक अता फरमा। ए रहीम ज़ात, ए करीम ज़ात, ए गफूर ज़ात, जो लोग भी इस वक्त सुन रहे हैं, ए अल्लाह इनके इल्म में, माल में, दौलत में, इज्जत में, ईमान में अज़ाफ़ा और बरकत अता फरमा। ए अल्लाह इनकी औलाद को नेक और सालेह बना दे और इनकी औलाद को इनकी आंखों की ठंडक बना दे, आमीन। जाते जाते पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज।